नाज़रीन, तफसीर कुरान के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि सूरह तलाक पर इस वक्त गुफ्तगू जारी है और पिछले प्रोग्राम में हमने सुना कि मुतल्लका औरतों की इद्दत के दौरान जो अखराजात होते हैं या अगर उनका कोई दूध पीता बच्चा है तो उसकी रज़ात के क्या मामलात होंगे। तो आज की आयत में हम ये सुनेंगे कि जिस मर्द पर उसके अखराजात जिसके ज़िम्मे हैं, अगर उसकी फ़ाइनेंशियल पोजीशन अच्छी नहीं है तो उसका क्या होगा। तो आज सूरह तलाक की आयत नंबर 7 से 10 तक जो रज़ात के मामलात हैं और दीगर अहकामात पे हमारी गुफ्तगू होगी। जी अल्लामा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर जो 7 है ना, उसका ताल्लुक़ तो पिछली आयत के साथ है। बेसिकली हमारी जो गुफ्तगू चली है इसमें सबसे पहले तलाक़ के मुतालिक मर्दों को हुक्म दिया गया कि उन्हें तलाक़ कैसे देनी चाहिए। फिर ख़वातीन के हवाले से अहकामात बयान फरमाए कि उन्हें इद्दत कैसे गुजारनी है और इस हवाले से उनके क्या हुकूक़ हैं। फिर इसके बाद रज़ात के हवाले से, यानी जो बच्चा है दूध पीता, उसके मुतालिक जो तालीमात थी वो बयान फरमाई। अब आखिर के अंदर ये हमने सुना था कि जो माँ है या रज़ाई जो वालिदा बनेंगी, ये दोनों मुआवज़ा ले सकती हैं, ठीक है। तो इनके बारे में फ़रमाया जा रहा है लियुनफ़िक़ ज़ू साअतिन मिन साअतिही, जो साहिब इस्तिताअत है उसे चाहिए अपनी वुसअत के मुताबिक वो खर्च करे। वमन क़ुदिरा अलैहि रिज़्क़ुहु फ़लयुनफ़िक़ मिम्मा आताहुल्लाह, फरमाया कि जिस पर तंगी कर दी गई है तो उसे चाहिए कि जो अल्लाह ने अता फरमाया उसके मुताबिक खर्च करे। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला मा आताहा, अल्लाह ताला ने किसी को मुकल्लफ नहीं बनाया मगर उसी काबिल जो उसे अता फरमाया। सयजअलुल्लाहु बअद उसरिन युसरा, अनक़रीब अल्लाह ताला मुश्किल के बाद, तंगी के बाद आसानी पैदा फरमा देगा। ये जो आयत करीमा है इसमें बड़ा वाज़ेह सा हुक्म है। वालिद को यह नसीहत की जा रही है कि अगर वो साहिब इस्तिताअत है तो उसे चाहिए कि वो बुखल ना करे। वजह यह कि औलाद तो बिलाखिर उसकी अपनी है ना, ब्लड तो उसका अपना है ना। अगरचे उसकी माँ से अब वो ताल्लुक़ कायम ना रहा, मतलब वो अब उसकी ज़ौजियत में नहीं है, लेकिन बिल आखिर है तो उसके बच्चे की माँ, ठीक है। तो वो ये ना देखे कि कुछ पैसे उसकी माँ के पास भी जा रहे हैं, नहीं, क्योंकि इंसान कमाता है अपनी औलाद के लिए, तो खुश दिली का मुज़ाहरा करे और इखराजात करे जो अल्लाह ने उसको तौफीक दी है। और अगर मिसाल के तौर पर तंग दस्ती है तो जो अल्लाह ने दिया है उसके मुताबिक वो इखराजात करें। फिर इसके बाद अल्लाह ताला ने एक हकीकत का बयान फरमाया कि अगर तुम तंग दस्ती में हो ना तो तुम सब्र से काम लो, मेहनत जारी रखो, अल्लाह ताला की रहमत बहुत वसी है। देखिए, जो आज खुशहाल है वो अपने कोई घर से तो नहीं लाया ना, बल्कि वो दुनिया में आया, उसने भी मेहनत की, अल्लाह ताला ने उसको नवाज दिया। वो तो करीम परवरदिगार है। और जो निज़ाम रिज़्क़ है, जिस तरह हम कई मरतबा बात कर चुके, अगर इंसान उस पर गौर करे तो वो कहे कि मालिक तेरी कुदरत है, ठीक है। तो इंसान अगर तंगदस्त भी है, शुक्रगुजारी इख्तियार करे, अल्लाह ताला नवाज देगा, ये कुरान में उसका वादा है। अब देखिए, जो अहकामात बयान हुए, इन अहकामात के बयान कर देने के बाद जो उसे न माने अमल के एतबार से या तस्लीम ना करे, तो क्या अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया के अंदर और आखिरत के अंदर उनके लिए अज़ाब का सिलसिला रखा। अब इन आयात के अंदर बयान हो रहा है। फरमाया कि वकअय्यिन मिन क़रयतिन अतत अन अम्रि रब्बिहा व रसूलिही, बहुत से शहर ऐसे थे कि जिन्होंने अल्लाह और उसके रसूलों के हुक्म से सरकशी की। फ़हासबनाहा हिसाबन शदीदा, तो हमने उनका हिसाब सख्ती से लिया। वअज़्ज़बनाहा अज़ाबन नुकरा, और उनके लिए बुरा अजाब रखा। फ़ज़ाक़त वबाल अमरिहा, उन्होंने अपने काम का वबाल चखा। वकान आक़िबतु अमरिहा खुसरा, उनके काम का जो अंजाम है वो नुकसान और खसारा रहा। ये जो दो आयात हैं ये हमें बड़ी अहम सिमत की तरफ माइल करती है, और वो ये है कि अगर मिसाल के तौर पर हम ये देखें कि पुराने लोग जिनके वाक़यात कुरान पाक में बयान हुए, जिनके इबरत भरे अंजाम कुरान पाक में बयान हुए, उसका बुनियादी रीज़न और सबब क्या था। उनका रीज़न ये था, उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात से सरकशी की, उन्हें फरामोश कर दिया और मुख्तलिफ़ हवालों से उसे अहमियत ना दी। आज हमारे यहाँ भी इसी किस्म का मामला है। बहुत से लोग इबादत तो बहुत अच्छे अंदाज से सर अंजाम देते हैं, कहते भी हैं कि हाँ ठीक है, हमें इबादत करनी चाहिए, मस्जिद तक आप जो भी मामलात है वो आप रखें, लेकिन आपकी इनफरादी ज़िंदगी, आपकी मौशरती ज़िंदगी, आपकी मईशत के मामलात वो आप ख़ुद डिसाइड करें। वो इन आयात पर गौर करें कि पुराने जो लोग हैं उन्हें उनका रेफरेंस दिया जा रहा है कि उन्होंने अल्लाह के अहकामात से सरकशी करी तो उनके अंजाम क्या हुए। कौम आद को देख लीजिए, कौम समूद को देख लीजिए,
ان قوموں کا کیا حال ہوا؟ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ ہمیں اس سے نصیحت حاصل کرنی چاہیے، اور فرمایا کہ انہوں نے اپنے کاموں کا وبال چکھا، یعنی جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ ایک واقعہ میں آپ کو اس حوالے سے بتاتا ہوں۔ سیدنا داؤد علیہ السلام کی قوم میں سے ایک جو بستی تھی وہ ایلا کے مقام پر آباد تھی، اور ان کا معاملہ یہ تھا کہ 70,000 لوگ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے حکم ارشاد فرمایا کہ ہفتے کے دن شکار نہیں کرنا، اور بڑی کثرت سے مچھلی آیا کرتی تھی، اچھل اچھل کر وہ سامنے نظر آتی تھی، اور جس وقت مال اس طرح آتا ہو تو انسان کے منہ میں پانی آ جاتا ہے۔ تب ہوا یہ کہ جس طرح ایسی صورتحال کے اندر لوگوں کے مائنڈ الگ الگ ہوتے ہیں، تو بعض لوگوں نے کیا کیا کہ شکار سے اجتناب کیا اور لوگوں کو بھی منع کرتے تھے، بعض نے اجتناب کیا اور وہ لوگوں کو منع نہیں کرتے تھے، جو مرضی آئے جس کی وہ کرے، اور کچھ لوگ وہ تھے کہ جنہوں نے اس حوالے سے ایک ہیلا تلاش کر لیا، ٹھیک ہے، اپنی طرف سے۔ شیطان نے انہیں مشورہ یہ دیا کہ تم لوگ حوض بنا لو، جب وہ مچھلیاں بکثرت آئیں گی حوض کے اندر گر جائیں گی، جب تم دیکھو حوض بھر گیا ہے اس کے بعد تم اس راستے کو منقطع کر دو، بند کر دو۔ انہوں نے اسی طرح کا کام کیا۔ اب وہ کسی اور دن شکار کرتے تھے، لیکن ہوا اس طریقے سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی اس نافرمانی کے اوپر ان لوگوں کو بندر بنا دیا۔ یہ انسان بندر کی شکل میں تبدیل ہو گئے۔ 12,000 لوگ تھے، 3 دن تک یہ بھوکے پیاسے رہے اور اس کے بعد مر گئے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 65 کے اندر جو ہے اس کا مختصر بیان موجود ہے، اور تفسیر ساوی کے حوالے سے یہ واقعہ ہے۔ تو دیکھیے انہوں نے ہیلا اختیار کیا اپنی مرضی سے۔ دیکھیے ایک بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کسی حکم شرع کے اندر گنجائش ہوتی ہے اور اس کے اندر اہل علم بتاتے ہیں کہ اس راستے کو اختیار کیا جائے، اس طریقہ کار کو فالو کر لیں، آپ پر وبال نہیں ہے۔ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کو اس طرح خرید و فروخت کرتے ہوئے ملاحظہ فرمایا کہ وہ 2 کلو ردی کھجوریں، عام کھجوریں 1 کلو عمدہ کے بدلے تبادلہ کر رہے تھے، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسا مت کرو، بلکہ یہ 2 کلو والا ایک رقم کے بدلے بیچ دے، اور وہ 1 کلو والا ہے وہ بھی اس رقم کے بدلے بیچ دے، آپس میں بیع کر لو۔ تو اب یہ جائز ہے، حالانکہ وہ 2 کلو 1 کلو کا جو رزلٹ تھا تبادلے کا وہ بھی وہی سیم، اور جو 2 کلو اور 1 کلو کی جو قیمت تھی وہ بھی سیم ہی رکھی گئی، لیکن بات یہ کہ قیمت متعین کرنا یہ جائز ہے، اور یہ جو 2 ہم جنس چیزوں کو آپس کے اندر اس طرح تبادلہ کرنا کہ ان کے درمیان تعداد کے اندر فرق آ جائے، وزن میں فرق آ جائے، حالانکہ موزونی اشیاء ہے، تو یہ سود میں چلا جاتا ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ انہوں نے ہیلا اختیار کیا اپنے نفس کے مطابق، یہ مارے گئے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ لا تتبعوا الہوا، ہم کئی مرتبہ اس کو کوٹ کر چکے ہیں۔ اور اگر ہم اہل علم سے سوال کر لیں، ہیلے بہانے نہ کریں اور شریعت پر عمل کریں، تو پھر ہمارے لیے راہ نجات ہے۔ اور جس طرح ان 2 آیات کے اندر یہ بیان فرمایا جا رہا ہے کہ جو لوگ شریعت سے سرکشی کرتے ہیں ان کا رزلٹ اچھا نہیں ہوتا۔ اچھا دیکھیے یہ تو معاملات تھے دنیاوی، لیکن آخرت کے اندر تو اس میں کوئی گنجائش ہی نہیں ہے کہ یہ سارے کے سارے لوگ قابل گرفت ہوں گے۔ آج دنیا میں ہوتا اس طریقے سے ہے، اللہ تعالیٰ ڈھیل عطا فرماتا ہے، یہ اس کی عادت کریمہ ہے۔ بعض لوگ گرفت میں آ گئے، جس طرح پرانی قوموں کی مثال ہے، بعض لوگوں کو رعایت دی جاتی ہے، ان کا ریشو بہت زیادہ ہے، شاید اگر ہم یہ کہیں 99% لوگ جو ہے یا 98% یا بڑی تعداد، ان کو اللہ تعالیٰ ڈھیل عطا فرماتا ہے، ان کا معاملہ آخرت کا ہے۔ فرمایا اعد اللہ لہم عذابا شدیدا، ان کے لیے ہم نے سخت عذاب تیار کر رکھا ہے۔ فاتقوا اللہ یا اولی الالباب، فرمایا کہ اے دانش مندو اللہ سے ڈرو، الذین آمنوا، جو ایمان لائے، قد انزل اللہ الیکم ذکرا، اللہ نے تمہاری طرف نصیحت کو نازل فرمایا، نصیحت تمہاری طرف اتار دی۔ یعنی بات یہ ہے کہ تمہارے پاس ہمارے محبوب تشریف لائے، تمہیں وہ حق اور باطل بتا رہے ہیں، تم نے ہیلے بہانے اپنی طرف سے تلاش نہیں کرنے، تم نے شریعت کو فالو کرنا ہے، تم نے اللہ سے ڈرنا ہے۔ دیکھیے ہم پچھلی آیات میں بھی یہ عرض کر چکے ہیں، جس کے دل میں خوف خدا ہوتا ہے نا، کامیابی کی منزلیں اس کے قدم چوم لیتی ہیں۔ تو بس ہمیں اللہ سے ڈر کو اختیار کرنا ہے، ہمارے لیے شریعت پر عمل کرنا آسان ہو جائے گا۔ سر اس پروگرام کے اختتام پہ میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، سب سے اچھی بات جو اس تفسیر میں مجھے لگی وہ یہ تھی کہ عقل مند اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو فرمایا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ خلق السحاب وخلق الماء خلق الشمس في الفضاء سبحان خالق الحياة